एक दफा की बात है कि किसी गांव में एक राजू नाम का मछुआरा अपनी बीवी और 2 बच्चियों के साथ रहता था। राजू का खानदान बहुत गरीब था और उनको अपना गुजारा करने के लिए मछलियां पकड़ना पड़ती थीं। उसके गांव के पास एक बहुत बड़ा और बहुत ही खूबसूरत तालाब था। वहां पर लोग बहुत दूर दूर से मछलियां पकड़ने आते और मछलियों का कारोबार करते। उसी तरह राजू भी रोज 7 से 8 मछलियां पकड़ता और बाजार में जाकर बेचता। इससे उसके खानदान का गुजारा चल जाता और इससे उसका खानदान भी खुश था। वो जिस बाजार में मछलियां बेचता वहां बहुत दूर दूर से लोग आते और अपनी मछलियां बेचते और ये बाजार भी राजू के घर के पास ही था। एक दफा बाजार में राजू ने दोस्त को एक बड़ी मछली बेचते देखा जिसका उसे बहुत अच्छा दाम मिला। देखा राजू, मैंने सिर्फ एक मछली से इतना कमा लिया है जितना तुम पूरे हफ्ते नहीं कमा पाते। मेरी मानो तो तुम भी छोटी मछलियों की बजाय एक ही बड़ी मछली पकड़ा करो। ये सब देखकर राजू ने मन ही मन में सोचा, कहता तो ये ठीक ही है, मैं ये छोटी छोटी मछलियाँ बेचकर भी इतना नहीं कमा पाता और इसने एक ही बड़ी मछली बेचकर इतना पैसा कमा लिया। मैं भी कल से बड़ी मछली पकड़ूंगा और उसका अच्छा दाम लूंगा। अब राजू पर हर वक्त एक ही धुन सवार रहती कि वो बड़ी मछलियां पकड़ेगा और फिर बड़ा व्यापारी बनेगा। उसे सोचता देखकर उसकी बीवी बोली, आज खैरियत तो है, क्या सोच रहे हैं? सोच रहा हूँ कल से सिर्फ बड़ी मछलियाँ ही पकड़ूंगा और बड़ा व्यापारी बनूंगा। उसने अपनी बीवी को अपने दोस्त की बात बताई कि कैसे उसने एक ही बड़ी मछली बेचकर इतने ज्यादा पैसे बना लिए। ये सब सुनकर उसकी बीवी बोली, मेरी बात मानो तो इतने लालच में ना पड़ो, जो कुछ अल्लाह ने दिया है उसमें खुश रहो। राजू ने अपनी बीवी की किसी बात पर ध्यान ना दिया और बाहर निकल गया। अगली सुबह राजू तालाब के किनारे मछली पकड़ने लगा। उसने मछलियां पकड़ने के लिए एक जाल दरिया में डाल दिया। कुछ देर इंतजार के बाद उसको जाल में कुछ महसूस हुआ तो उसने जाल निकाल कर देखा। उसे बहुत सारी छोटी छोटी मछलियां मिली। तब उसने सोचा, अभी तो पूरा दिन पड़ा है और वैसे भी एक बड़ी मछली ही तो पकड़नी है। ये सोचकर राजू ने फिर जाल दरिया में डाल दिया और इंतजार करने लगा। इंतजार करते करते अब दोपहर का वक्त हो गया था और सूरज सर पर था। तभी उसे जाल में कुछ भारी भारी सा लगा। राजू ने खुशी खुशी जाल को बाहर निकाला और देखा फिर वही छोटी छोटी मछलियां थी। इस पर राजू ने सोचा, एक ही तो मछली पकड़नी है और फिर कुछ ही देर में बिक जाएगी। एक बार फिर जाल डालता हूँ, इस बार तो मिल ही जाएगी बड़ी मछली। अब राजू ने फिर जाल तालाब में डाला और इंतजार करने लगा। अब इंतजार करते करते दोपहर से शाम हो गई थी और शाम से रात, लेकिन जाल में कुछ नहीं आया। फिर उस दिन राजू और उसके खानदान को भूखा ही सोना पड़ा। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जिंदगी में जो मिलता है, जितना मिलता है, उसमें खुश रहना चाहिए। अपनी लालच की खातिर उसे खोना नहीं चाहिए, क्योंकि कतरे कतरे से दरिया बनता है और हमेशा अल्लाह पाक की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। भले वक्तों की बात है, किसी गांव में बाबू नामी एक पेंटर रहता था। वो बहुत गरीब लेकिन बहुत ही ईमानदार था। अपनी रोजी रोटी की खातिर वो घर घर जाकर रंगो रोगन का काम किया करता था। उसकी आमदन बहुत ही थोड़ी थी और उसका बहुत मुश्किल से गुजारा होता था। दिन भर मेहनत और मुशक्कत करके भी
وہ صرف 2 وقت کی روٹی ہی کما پاتا۔ وہ ہمیشہ چاہتا تھا کہ اس کو کوئی بڑا کام ملے جس کی اس کو اچھی آمدن ملے۔ وہ چھوٹے موٹے کام بھی بہت لگن، محنت اور دیانتداری سے کرتا تھا۔ ایک دن اس کو گاؤں کے زمیندار نے بلایا اور کہنے لگا، سنو بابو، میں نے تمہیں یہاں ایک بہت ضروری کام سے بلایا ہے، کیا تم کام کرو گے؟ جی حضور، ضرور کروں گا، آپ حکم کیجیے۔ میں چاہتا ہوں تم میری کشتی کو پینٹ کرو، لیکن مجھے یہ کام آج ہی ہر صورت مکمل چاہیے۔ جو حکم حضور، میں یہ کام آج ہی مکمل کر دوں گا۔ بابو کام ملنے پر بہت خوش ہوا۔ زمیندار اسے کشتی دکھانے اپنے ساتھ ندی کنارے لے گیا۔ ارے یہ تو بتاؤ، کشتی رنگنے کے پیسے کتنے لوگے؟ حضور، اس سارے کام کے 2000 روپے بنتے ہیں، باقی جو آپ کو مناسب لگے دے دیجیے گا۔ ٹھیک ہے، تمہیں 2000 مل جائیں گے، مگر کام نہایت ہی بہترین ہونا چاہیے۔ جی حضور، آپ فکر مت کریں، کام آپ کو ایک دم بڑھیا ملے گا۔ یہ کہہ کر پینٹر زمیندار سے اجازت لیتا ہے اور اپنا سامان لے کر آتا ہے۔ وہ پینٹ کرنا شروع کرتا ہے کہ اچانک اسے کشتی میں ایک سوراخ نظر آتا ہے۔ وہ کہنے لگا، ارے ناؤ میں تو سوراخ ہے، اگر اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا تو کشتی ڈوب جائے گی، چلو میں اس سوراخ کو بھر دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ کشتی کا سوراخ بھر دیتا ہے اور پھر کشتی کو پینٹ کر کے زمیندار کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، حضور، کشتی کا کام پورا ہو گیا ہے، آپ میرے ساتھ چل کر دیکھ لیں۔ اچھا، چلو چلتے ہیں۔ پھر وہ دونوں چلتے چلتے دوبارہ ندی کنارے پہنچتے ہیں۔ کشتی دیکھتے ہی زمیندار بولا، ارے واہ بابو، تم نے تو کمال کر دیا ہے، کل شام آ کر اپنی اجرت لے جانا۔ جی حضور۔ اور پھر دونوں اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو جاتے ہیں۔ اگلے دن صبح زمیندار کے گھر والے اسی کشتی میں ندی پار گھومنے چلے جاتے ہیں۔ دوپہر کے وقت زمیندار کا نوکر اچھو چھٹی سے واپس آتا ہے، جو اس کے گھر کے ساتھ ساتھ اس کی کشتی کی دیکھ بھال بھی کرتا تھا۔ گھر والوں کو موجود نہ پا کر اچھو زمیندار سے پوچھتا ہے، حضور والا، بچہ لوگ نہیں دکھ رہا ہے، کدھر گیا ہے؟ زمیندار اسے تمام بات بتاتا ہے۔ بات سنتے ہی اچھو فکر مند ہو جاتا ہے۔ زمیندار یہ سب دیکھتا ہے تو پوچھتا ہے، ارے اچھو، کیا ہوا؟ تم پریشان کیوں ہو گئے ہو؟ حضور والا، اس کشتی میں سوراخ تھا۔ اچھو کی بات سن کر زمیندار بھی پریشان ہو گیا۔ ابھی وہ دونوں اسی فکر میں تھے کہ زمیندار کے گھر والے سیر کر کے واپس آ گئے۔ انہیں صحیح سلامت دیکھ کر زمیندار کی جان میں جان آئی۔ اس نے سکھ کا سانس لیا۔ شام کو بابو زمیندار کے گھر آیا تو زمیندار نے اس کو کہا، لو بابو، یہ رہی تمہاری اجرت، تم نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے اور میں تمہارے کام سے بہت خوش ہوا ہوں۔ بابو پیسے گنتا ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے۔ اس نے زمیندار سے کہا، حضور والا، آپ نے غلطی سے پیسے مجھے زیادہ دے دیے ہیں۔ نہیں بابو، یہ تمہاری محنت ہی کی اجرت ہے۔ لیکن حضور، ہمارے درمیان تو بات 2000 میں طے پائی تھی، یہ تو 10,000 ہیں، تو پھر یہ میرے کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ تم نے ایک بہت ہی بڑا کام کیا ہے۔ کیسا کام حضور والا؟ تم نے کشتی کے سوراخ کو بھر دیا، جس کے بارے مجھے پتہ تک نہیں تھا۔ تم چاہتے تو اسے ویسے ہی چھوڑ دیتے، یا پھر اس کے بھرنے کے لیے مزید پیسے بھی مانگ سکتے تھے، مگر تم نے ایسا نہیں کیا۔
इसी की बदौलत मेरे घर वाले सैर करके बाहिफाजत वापस पहुंच गए। अगर तुम उस सुराख को ना भरते तो उनकी जिंदगी खतरे में पड़ जाती। इसलिए ये तुम्हारी मेहनत और ईमानदारी ही के पैसे हैं। लेकिन हुजूर, इतने पैसे तो फिर भी नहीं बनते। बस बाबू बस, अब कुछ मत कहना। ये तुम्हारे ही पैसे हैं और चुपचाप अब इन्हें रख लो। जमींदार की बातें सुनकर और इतने पैसे मिलने पर बाबू बहुत खुश हुआ और कहने लगा, जो हुक्म हुजूर वाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बाबू शुक्रिया अदा करने के बाद खुशी खुशी वहां से लौट गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि हमें अपना काम पूरी तवज्जो, मेहनत, ईमानदारी और लगन से करना चाहिए। दोस्तों, यकीनन आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।